अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 68वां हिस्सा यानी पार्ट 68 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने पार्ट 67 में क्या सुना। हमने सुना कि कुरैशियों ने सुलह हुदैबिया के बाद गद्दारी की। जंग बंदी के बाद भी उन्होंने बनु खुजा के लोगों को कत्ल किया, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त नाराज हुए। फिर अल्लाह के हुक्म से मक्का फतह करने का इरादा कर लिया और सन 8 हिजरी में 10,000 का लश्कर लेकर आप मक्का की तरफ रवाना हुए। ये तैयारी आपने बड़ी खामोशी के साथ की थी और अल्लाह से दुआ भी की थी कि या अल्लाह दुश्मनों के जासूसों को गूंगा और बहरा कर दे। और अल्लाह तबारक व तआला ने दुआ को कबूल भी फरमाया। किसी को कानो कान खबर नहीं हुई और ये जबरदस्त लश्कर मक्का फतह करने के लिए मक्का की तरफ रवाना हुआ। जगह जगह पड़ाव डालता हुआ ये आखिर मरज़हरान तक पहुंच गया। चलिए आगे सुनते हैं। अगला पड़ाव आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मरज़हरान पर था। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना से चलते हुए अल्लाह से यह दुआ मांगी थी कि या अल्लाह कुरैशियों के जासूसों को अंधा और बहरा बना दे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल भी हो गई थी और कुरैशियों को मुसलमानों के मुतालिक कोई खबर भी नहीं मिली। यहां तक कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के करीब मरज़हरान तक पहुंच गए। कुरैशियों ने चूंकि मुआहिदा तोड़ दिया था, इसलिए उन्हें हमेशा ये धड़का लगा रहता था कि कहीं मुसलमान मक्के पर हमला ना कर दे। इसलिए अब अबू सुफियान बिन हर्ब, बुदैल बिन वर्का और हकीम बिन हिजाम ने इरादा किया कि हम खुद ही मक्का से थोड़ा दूर जाकर कुछ पता लगाते हैं कि लश्कर आया है या नहीं। ये तीनों मक्का से चलकर जब मरज़हरान के करीब पहुंचे तो अचानक उन्हें एक जबरदस्त लश्कर नजर आया। चूंकि ये रात का वक्त था, इसलिए जहां तक नजर पहुंचती थी आग जलती हुई नजर आती थी, क्योंकि हर शख्स ने अपने खीमे के सामने आग जला रखी थी। ये देखकर अबू सुफियान घबरा गए। उन्होंने बुदैल से पूछा कि ये कौन लोग हैं बुदैल? बुदैल ने कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि बनु खुजा के लोग हैं। मगर अबू सुफियान ने कहा कि बनु खुजा के पास इतना बड़ा लश्कर कैसे हो सकता है? इत्तेफाक से इनकी बातें ही चल रही थी तो करीब ही में हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला भी घूम रहे थे। उन्होंने अबू सुफियान की आवाज सुनी तो वो पहचान गए कि ये अबू सुफियान की ही आवाज है। वो अबू सुफियान के पास गए और उनसे कहा कि अबू सुफियान, तुम पर अफसोस है, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लश्कर है। ये सुनकर अबू सुफियान बड़े घबरा गए। हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु के पास आकर पूछने लगे कि अब हमारे बचाव का क्या तरीका हो सकता है, हम किस तरह अपना बचाव करें? हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, खुदा की कसम, अगर हुजूर को तुम पर फतह हासिल हो गई वो तुम्हारी गर्दन जरूर मार देंगे। इसलिए तुम एक काम करो, मेरे खच्चर पर बैठ जाओ, मैं तुम्हें रसूलुल्लाह के पास लेकर चलता हूं ताकि तुम्हारे वास्ते अमान ले सकूं। अबू सुफियान फौरन तैयार हो गए और हजरत अब्बास के खच्चर पर बैठ गए। हजरत अब्बास अबू सुफियान को अपने खच्चर पर बिठाकर पूरा लश्कर दिखाते हुए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेकर चलने लगे। जब ये हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के खीमे के पास से गुजर रहे थे तो हजरत उमर ने अबू सुफियान को पहचान लिया। फौरन नंगी तलवार लेकर वो अबू सुफियान के पीछे दौड़े, मगर हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने अपने खच्चर को तेजी से भगाया और जल्दी से अबू सुफियान को लेकर हुजूर के पास पहुंच गए। पीछे पीछे नंगी तलवार लेकर हजरत उमर भी पहुंच गए और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करने लगे कि या रसूलल्लाह, ये अबू सुफियान है, अल्लाह ताला ने इसे बगैर किसी मुआहिदे के पकड़वा दिया है, इसलिए मुझे इजाजत दीजिए कि मैं अभी इसकी गर्दन मार दूं। मगर हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला ने फरमाया कि उमर, मैंने इसको पनाह दी हुई है तो तुम इसे मत मारो। इसके बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्बास से फरमाया कि अब्बास, अभी एक काम करो कि अभी तुम अबू सुफियान को अपने खीमे में लेकर जाओ और सुबह मेरे पास लेकर आना।
چونکہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے ابو سفیان کو پناہ دے دی تھی، اس لیے وہ انہیں اپنے خیمے میں لے کر گئے اور انہیں صبح تک وہی رکھا۔ اور دوسرے حکیم بن حزام اور بدیل بن ورقہ اس وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان دونوں نے بھی اسلام کو قبول کر لیا۔ حالانکہ وہ لوگ یہ دیکھنے کے لیے آئے تھے کہ کیونکہ انہوں نے معاہدہ توڑ دیا تھا، اس لیے صرف وہ دیکھنے آئے تھے کہ کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لشکر آ تو نہیں گیا ہے۔ لیکن جب اتنا زبردست لشکر دیکھا ان کی ہمتیں پست ہو گئی۔ ان میں سے 2 لوگوں نے تو اسلام قبول کر لیا، یعنی بدیل بن ورقہ اور حکیم بن حزام، ان دونوں نے لشکر کو دیکھ کر اور اتنے ہیبت میں آگے، اتنے متاثر ہو گئے کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور ایمان کو قبول کر لیا اور مسلمان ہو گئے۔ بہرحال حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو سفیان کو لے کر صبح میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کو دیکھ کر فرمایا کہ تجھ پر افسوس ہے ابو سفیان، کیا ابھی بھی وقت نہیں آیا کہ تو شہادت دے دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے؟ ابو سفیان نے کہا کہ آپ پر میرے ماں باپ قربان ہو یا رسول اللہ، آپ بہت رحم دل ہو اور رشتہ داروں کا خیال رکھنے والے ہو۔ میں بھی یہی سوچ رہا ہوں کہ اگر خدا کے سوا کوئی عبادت کے لائق ہوتا تو اس وقت وہ مجھے ضرور بچاتا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہ افسوس ہے ابو سفیان، کیا ابھی بھی وقت نہیں آیا کہ تو سمجھ لے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ ابو سفیان نے کہا کہ آپ واقعی بہت رحم دل ہے، میں آپ کا دشمن ہوں مگر پھر بھی آپ میرے ساتھ بڑا اچھا معاملہ فرما رہے ہیں، آپ میرے سے اچھی بات کر رہے ہیں۔ آخر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے ابو سفیان کو سمجھایا بجھایا تو ابو سفیان اسی وقت سچے دل سے مسلمان ہو گئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اس کے بعد حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ابو سفیان چونکہ سردار ہے، وہ فخر کو پسند کرتا ہے، اس لیے اس کے ساتھ کوئی خاص رعایت فرما دیجئے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس کی وہ سفارش منظور فرمائی اور فرمایا کہ ہاں، یہ اعلان کرا دو کہ جو آدمی ابو سفیان کے گھر میں گھس جائے اس کو امان ہے، اور جو اپنے گھروں کے دروازے بند کر لے اس کو بھی امان ہے، اور جو حرم میں داخل ہو جائے اس کو بھی امان ہے۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مرزہران سے مکہ کے لیے روانہ ہونے لگے تو آپ نے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ ابو سفیان کو لے جا کر کسی اونچی جگہ پر کھڑے ہو جاؤ تاکہ وہ خدا کا یہ لشکر دیکھ سکے۔ چنانچہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ کو لے کر ایک ٹیلے پر کھڑے ہو گئے۔ اب میں ابو سفیان سے پہلے حضرت بھی لگا رہا ہوں اور بعد میں رضی اللہ تعالیٰ بھی لگا رہا ہوں، کیونکہ اب انہوں نے ایمان کو قبول کر لیا تھا اور اب وہ صحابی بن گئے تھے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر ایک ٹیلے پر کھڑے ہو گئے جہاں سے مسلمانوں کا عظیم شان لشکر نظر آ رہا تھا، اور ٹکڑوں ٹکڑوں میں حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ کے سامنے سے گزرنے لگا۔ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ دیکھ کر حیرت میں پڑ گئے اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ سے کہا، خدا کی قسم ابو الفضل، تمہارے بھتیجے کا ملک تو بہت بڑا ہو گیا۔ اس کے بعد حضرت ابو سفیان مکہ کے لیے روانہ ہوئے۔ مکہ پہنچتے ہی حضرت ابو سفیان نے چیخ چیخ کر لوگوں سے یہ کہنا شروع کیا کہ اے قریش کے لوگوں، محمد ایک ایسا لشکر لے کر آ گئے ہیں جس سے تم آج کسی بھی طریقے سے بچ نہیں سکتے، اس لیے آج جو میرے گھر میں گھس جائے گا اسے امان ہے۔ یہ سن کر حضرت ابو سفیان کی بیوی ہندہ غصے سے بفر گئی۔ اس نے ایک دم آ کر آگے بڑھ کر حضرت ابو سفیان کی مونچھیں پکڑ کر کھینچی اور لوگوں سے کہنے لگی کہ لوگوں، اس بے وقوف بڈھے کو پکڑ کر قتل کر دو، یہ پاگل ہو گیا ہے۔ پھر حضرت ابو سفیان سے کہنے لگی، کیا تم ہمارے لیے لڑو گے نہیں؟ کیا تم اپنا وطن نہیں بچا پاؤ گے؟ حضرت ابو سفیان نے ہندہ سے کہا کہ خاموش ہو جاؤ پاگل بڑھیا۔ پھر لوگوں سے کہا کہ اب ان ساری باتوں سے کام نہیں چلنے والا، کیونکہ آج تم نہیں بچ سکتے۔ آج تو جو ابو سفیان کے گھر میں گھس جائے گا اسے امان ملے گی۔ تو اس پر قریش حضرت ابو سفیان پر بگڑ گئے
اور کہنے لگے کہ ابو سفیان تمہارا ستیہ ناش ہو جائے، تمہارے گھر میں کتنے لوگ بیٹھیں گے؟ کیا سارا مکہ تمہارے گھر میں بیٹھ جائے گا؟ تب حضرت ابو سفیان نے فرمایا کہ جو اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے گا آج اس کو بھی امان دے دی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور جو بیت اللہ میں گھس جائے گا اسے بھی امان ہے۔ یہ سن کر لوگ وہاں سے بھاگے اور اپنے اپنے گھروں میں گھس گئے، اور کچھ لوگوں نے بیت اللہ میں جا کر یعنی حرم میں جا کر پناہ لی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہونے لگے تو آپ نے لشکر کے کچھ حصے کیے۔ ایک دستے کی کمان حضرت خالد بن ولید کے ہاتھ میں تھی۔ آپ نے ان کو ہدایت کی کہ وہ نشیبی حصے سے یعنی نچلے حصے سے مکہ میں داخل ہو۔ اسی طرح اور ایک دستے کو ہدایت کی کہ وہ اوپری حصے سے داخل ہو۔ ساتھ ہی مسلمانوں کو یہ ہدایت بھی کی کہ وہ کسی کو قتل نہ کرے۔ اگر کوئی خود سے لڑنے کے لیے آئے یا کوئی حملہ کرے تو صرف ان سے مقابلہ کرے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بالائی حصے سے مکہ میں داخل ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فضل و کرم کا شکر ادا کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں بادشاہوں کی طرح داخل نہیں ہوئے، بلکہ آپ مکہ میں داخل ہوئے تو اس طرح کہ خدا کے سامنے سر جھکا ہوا تھا، اور آپ اونٹ پر بیٹھے بیٹھے اتنے جھکے ہوئے تھے کہ آپ کی داڑھی مبارک اونٹ کے کجاوے سے یعنی اونٹ کے کجاوے کو چھو رہی تھی۔ اس وقت آپ سورہ فتح کی تلاوت فرما رہے تھے۔ مکہ میں داخل ہونے سے پہلے صحابہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لیا تھا کہ آپ کہاں پر ٹھہریں گے، تو آپ نے فرمایا تھا کہ شعب ابی طالب میں۔ یہ وہی گھاٹی تھی جہاں قریش نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 سال تک قید رکھا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے تو آپ سیدھے ام ہانی کے مکان پر تشریف لے گئے۔ وہاں آپ نے 8 رکعت شکرانے کی نماز پڑھی۔ حضرت ام ہانی کے گھر میں 2 قریشیوں نے آ کر پناہ لے لی تھی۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو معلوم ہوا تو آپ نے دونوں کو قتل کرنا چاہا۔ جب آپ ام ہانی کے گھر آئے تو ام ہانی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ، میں نے 2 آدمی کو پناہ دی ہوئی ہے اور علی انہیں قتل کرنا چاہتے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کو ام ہانی نے پناہ دی ہے علی کو چاہیے کہ وہ بھی پناہ دے، انہیں نہ مارے۔ نماز سے فارغ ہو کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ام ہانی کے گھر سے چلے اور شعب ابی طالب میں جا کر ٹھہرے، جہاں صحابہ اکرام نے آپ کا خیمہ لگا دیا تھا۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ جب مکہ میں نشیبی علاقے سے داخل ہونے لگے تھے تو کچھ قریشیوں نے آپ پر حملہ کر دیا تھا، تو حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے بچاؤ کے لیے ان سے مقابلہ کرنا پڑا۔ اس لڑائی میں 2 مسلمان شہید ہو گئے اور 10-15 مشرک مارے گئے۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو آپ نے فرمایا کہ خالد یہ کیا ہو رہا ہے؟ تب حضرت خالد نے بتلایا کہ لڑائی کی پہل یا رسول اللہ ادھر سے ہوئی تھی، اس لیے مجبوری میں لڑنا پڑا۔ بہرحال جب مکہ میں امن و امان قائم ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ میں تشریف لائے۔ آپ اپنی اونٹنی پر بیٹھے بیٹھے ہی آپ نے طواف فرمایا۔ پھر حضرت عثمان بن طلحہ کو بلایا، ان سے کعبے کی چابیاں لی۔ آپ قرآن پاک کی یہ آیت پڑھتے جاتے تھے کہ قل جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، یہ پڑھتے جاتے تھے اور ان بتوں کی طرف چھڑی گھماتے جاتے تھے اور بت زمین پر گرتے جاتے تھے۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اللہ کے گھر کو بتوں سے پاک کیا، اس کے بعد آپ کعبے کے دروازے کے پاس آ کر کھڑے ہوئے تو دیکھا کہ سارا حرم لوگوں سے بھرا ہوا ہے۔ ان میں وہ مشرک بھی تھے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن تھے اور آپ کو طرح طرح کی تکلیفیں ہمیشہ پہنچایا کرتے تھے۔ وہ سارے کے سارے کھڑے اپنے فیصلہ سننے کا انتظار کر رہے تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کے دروازے میں کھڑے ہو کر آپ نے خطبہ دیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، اس نے اپنا وعدہ سچا کر دکھایا، اس نے اپنے بندوں کی مدد کی اور اس ایک اکیلے نے سب دشمنوں کی جماعت کو شکست دے دی۔ چونکہ قریش میں اپنی بڑائیاں بیان کرنے کی عادت پہلے سے چلی آ رہی تھی، وہ اپنے باپ داداؤں پر اور خاندانوں پر فخر کیا کرتے تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عادت کو بھی ختم کرنے کا حکم دیا اور فرمایا کہ اے قریشیوں،
अल्लाह तबारक व तआला ने जाहिलियत के ज़माने की बुराइयों और बाप दादा पर फ़ख्र करने को बातिल और झूठ करार दिया है। याद रखो, हम सब लोग एक आदम की औलाद है और मिट्टी से बने हुए हैं। फिर आपने वो आयत पढ़कर सुनाई कि या अय्युहन्नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, कि ऐ लोगो, हमने तुमको एक मर्द औरत से पैदा किया है और तुमको मुख्तलिफ खानदानों में बनाया ताकि तुम एक दूसरे की शनाख्त कर सको। अल्लाह तबारक व तआला के नजदीक तुम में बड़ा शरीफ वही है जो परहेजगार है। अल्लाह खूब जानने वाला और परहेजगार है। फिर आपने कुरैशियों से फरमाया कि कुरैशियों, तुम्हारा क्या ख्याल है, मैं तुम्हारे साथ क्या मामला करूंगा, यह तुम्हारे मुतालिक मैं क्या फैसला करूंगा। हालांकि कुरैशी उस वक्त बहुत ज्यादा डरे हुए थे। वो समझते थे कि अब मोहम्मद हमारे कत्ल का फैसला सुनाएंगे, मगर उन्होंने जवाब दिया कि आपसे हमें भलाई की उम्मीद है। आप एक शरीफ भाई है और शरीफ भाई के बेटे हैं। आपने उनसे कहा कि मैं तुमसे वही कहता हूं जो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों से कहा था कि आज तुम पर कोई गुस्सा नहीं, कोई इताब नहीं, कोई नाराजगी नहीं, जाओ तुम आजाद हो। ये अल्फाज सुनकर सारे मजमे पर सन्नाटा छा गया। कुरैश हैरत से देख रहे थे कि हुजूर ने उनको माफ कर दिया, जबकि वो अपने कत्ल का ऐलान सुनने आए थे। बहरहाल उस वक्त रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह में ही थे और जोहर का वक्त हो गया। आपके साथ हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला भी थे। आपने हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला को अजान देने का हुक्म दिया। उसी वक्त हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला ने अजान दी और सब ने जोहर की नमाज अदा की। और इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने अपने दीन को इज्जत दी और अपने नबी के हाथों मक्का को फतह कराया। और इस जबरदस्त फतह पर मुसलमान बेहद खुश थे और अपने परवरदिगार का शुक्र अदा कर रहे थे। मगर अंसारी मुसलमान भी अपनी इस कामयाबी पर बेहद खुश थे, मगर साथ ही उन्हें यह फिक्र भी हो रही थी कि अब तो मक्का फतह हो गया है, अब कहीं हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में ही मुस्तकिल क़याम न कर ले। क्योंकि अंसारी मुसलमान इस बात पर फख्र किया करते थे और अपनी किस्मत पर नाज किया करते थे कि रसूल अल्लाह ने मदीना को ये इज्जत बख्शी है और अब मदीना रसूल अल्लाह का शहर बन गया था। जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हुए तो सफ़ा पहाड़ी पर जाकर बैठ गए, वहां तशरीफ ले गए जहां चारों तरफ मुसलमानों का मजमा था। उसी वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी को अंसारी सहाबा की इस फिक्र की इत्तला दी। आपने अंसारियों को तसल्ली दी और फरमाया कि तुम्हारी जिंदगी मेरी जिंदगी है और तुम्हारी मौत मेरी मौत है। इस बात को सुनकर अंसारियों को इत्मीनान हो गया। बहरहाल दुआ से फारिग होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा पहाड़ी पर बैठकर आपने मुसलमान मर्द औरतों से बैत ली। उसी वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू सुफियान और हिंदा से भी बैत ली। हिंदा वही औरत थी जिसने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा हजरत हमजा का कलेजा चबाया था। फतेह मक्का के वक्त ये दोनों मियाँ बीवी मुसलमान हो गए थे। फिर एक वाकया और हुआ। एक मरतबा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम में बैठे हुए थे। उसी वक्त हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अपने वालिद अपने अब्बा अबू कुहाफा को हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले आए। अबू कुहाफा इतने बूढ़े हो गए थे कि उनकी भवें भी सफेद हो गई थी और आंखों से नजर भी नहीं आ रहा था। जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको देखा तो फरमाया कि अबू बकर, तुमने उनको क्यों तकलीफ दी, मैं खुद उनके पास चला जाता। फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपने सामने बिठाकर उनके सीने पर हाथ फेरा और फरमाया कि अबू कुहाफा, इस्लाम कबूल कर लो। अबू कुहाफा ने फौरन इस्लाम कबूल कर लिया, उसी वक्त मुसलमान हो गए। इस तरह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़बरदस्त इज्जत और फतेह के साथ वापस अपने वतन में वापस लौट आए और अल्लाह तबारक व तआला ने मक्का को कुफ्र और शिर्क की गंदगियों से मक्का को पाक कर दिया। आज के लिए इतना काफी है, इसलिए अब हम यहीं पर रुकते हैं क्योंकि वीडियो अब ज्यादा लंबा हो रहा है। आने वाले 69वें हिस्से में हम आगे के वाकयात यानी ग़ज़वे हुनैन के वाकयात सुनेंगे। तब तक आप इस सीरीज के वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें और हमारे हौसलों को बढ़ाते रहें। तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहें।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔